बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ हैं। जैसा कि मैंने तकरीबन 3 बजे एक वीडियो बनाई थी और मैंने बताया था कि जनाब आज जो है पीपीएससी का एक बड़ा रिजल्ट आ सकता है। अगर आप लोग सुन रहे हैं तो मैंने ऐसी वीडियो बनाई थी और इसमें बताया था। तो बड़ा रिजल्ट जनाब आ गया है। और बड़ा रिजल्ट क्या है जनाब? ये रिजल्ट आया है जनाब एसटीओजीके का। इसके अंदर जनाब मेरा जो अंदाज़ा था वो था 6,500 से लेकर 8,000 तक लोग मैक्सिमम पास होते हैं, 8,000 तक। लेकिन 1,300 से ज़्यादा लोग हमारे अंदाजे से ज़्यादा पास हुए हैं। और अब ये जो एसटीओ का जनरल नॉलेज का पेपर था ये इतना मुश्किल नहीं था। ठीक है। लेकिन जो आगे जनरल नॉलेज पीएमएस का आ रहा है वो ज़्यादा मुश्किल होना है। तो मैंने ये एक जो मतलब है कि ये थंबनेल बनाया है, भाई बड़े बड़े बुर्ज गिर गए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है ऐसे ऐसे स्टूडेंट जिनके नंबर वन पेपर में 70 के करीब करीब आ रहे थे या 60 से ज़्यादा आ रहे थे, उनका नाम भी इसमें नहीं आया। वो बड़े परेशान हो गए कि सर ये क्या हो गया, हमारा तो नाम ही नहीं आया। अब यहाँ पे जो ये जो 9,352 लोगों की लिस्ट है, इसमें एक बात याद रखें कि इसमें ऐसे लोग भी हैं जिनका जिनको ऐसे लिखना नहीं आता या जिनका ऐसे अच्छा नहीं हुआ। ठीक है। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि जिनका जनरल नॉलेज फेल हो गया ना, उनका हो सकता है उनमें ऐसे लोग हों जिनका ऐसे बहुत अच्छा हो गया हो और यकीनन अच्छा हो गया होगा। जिनका जीके स्ट्रांग नहीं होता उनका जनाब जो उनकी डिस्क्रिप्शन वाला सब्जेक्ट होता है वो ज़्यादा बेहतर होता है। हो सकता है उनका अच्छा ऐसे जो है बहुत अच्छा हो। बहरहाल मैं समझता हूँ कि जो मेरे सामने आपको पता है एकेडमी है, यूट्यूब चैनल है, तो लोग बड़े राब्ते करते हैं। तो उसके मुताबिक मैंने ये देखा कि काफ़ी काफ़ी स्टूडेंट ऐसे मौजूद हैं, सामने आए हैं, जिनको मैं पर्सनली जानता भी हूँ, एकेडमी के स्टूडेंट भी रहे हैं, उनका भी नाम नहीं आया। तो एक बात तो ये है कि आप परेशान हो। आपको पता है जब एक बड़ा रिजल्ट आता है तो पूरी दुनिया उसके पीछे पड़ जाती है, जिसकी वजह से जो है वो क्या कहते हैं कि फ्लैप हो जाती है जनाब हमारी वेबसाइट। और उसके बाद जो है सर्वर बैठ जाता है। खैर पीपीएससी को चाहिए कि इसका कोई हल निकाले कि इस तरह की सीटें तो आती रहेंगी। और इस तरह क्या मतलब है कि अब 20,000 लोग थे जिन्होंने चेक करना था। 20,000 में से जो है मतलब वो चेक करने में वेबसाइट बैठ गई है। अब ये जिनके पास रिजल्ट मौजूद नहीं है, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है। आपने जस्ट लिंक पर क्लिक करेंगे, आपकी मोबाइल की स्क्रीन पे ये रिजल्ट ओपन हो जाएगा। ठीक है। तो इसलिए बिल्कुल भी परेशान हो। अगर रिजल्ट नहीं है आपके पास, आप मुझे व्हाट्सएप करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, एस डी ओ जी के नाम से आपको जनाब मिल जाएगा। ठीक है। अब चलते हैं जनाब कि ये जो रिजल्ट आया है इसको जिसका नाम नहीं है वो क्या करे। जी जनाब, आपकी डीएमसी आएगी। इसमें डीएमसी जो आएगी, उस डीएमसी के अंदर जनाब आपको बताया जाएगा कि आपका क्वालिफाई नहीं हुआ। जीके का पेपर आप डीएमसी अपलोड कर चेक कर सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट है तो आप विद इन 7 डेज जो है आप जो हमें मतलब वो करें। आज तक मैंने नहीं देखा कि जनाब जिस बंदे ने जो है रीचेकिंग की दरखास्त दी और उसके नंबर चेंज हुए हो। तो लिहाजा क्योंकि मशीनरी दौर है तो मुश्किल होता है। बहरहाल आप लोगों को अभी एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया था कि सर मेरे 65 नंबर बिल्कुल ठीक थे, मेरा नाम भी नहीं आया। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि अगर आपको डाउट होगा तो आपने एप्लीकेशन रीचेकिंग की एप्लीकेशन दे देनी है। लेकिन ऐसा होता नहीं है कि एक बंदे के 65 नंबर आ रहे हैं और उसका नाम ना है। वजह क्या होती है? वजह ये होती है कि हमारे पास नॉलेज पूरा नहीं होता। हम ये समझते हैं कि इसका बी ठीक है या सी ठीक है, और बी सी के चक्कर में हम समझते हैं हमारे 70 नंबर आ जाएंगे, जिसकी वजह से हम पीछे रह जाते हैं। अच्छा खैर, इसमें जनाब उन्होंने ये क्लियर कट कह दिया है कि आंसर शीट ऑफ द इंग्लिश ऐसे विल बी मार्क्ड ओनली दोज कैंडिडेट हु हैव बीन पास द जनरल नॉलेज एज पर प्रिस्क्राइब क्राइटेरिया। यानी ये वो लोग हैं जिनका अब ऐसे चेक होगा, ये वाले। ठीक है। इनका ऐसे चेक होगा, बाकी किसी का ऐसे चेक नहीं होगा। बाकी लोगों की डीएमसी आएगी। भाई आपके 40 नंबर नहीं आए तो क्यों नहीं आए? अगर 40 नहीं आए तो फिर कितने आए हैं? तो इसलिए उनकी डीएमसी आएगी। डीएमसी जनाब इंशाल्लाह ताला परसों तक आ जाएगी। परसों बरोज जुमेरात तक आएगी। फिर आप लोग रीचेकिंग की एप्लीकेशन भी दे सकते हैं और आप कर सकते हैं। बड़ा जिनका नहीं है वो परेशान ना हो, क्योंकि ये कोई इतनी बड़ी पोस्ट तो नहीं थी कि जनाब आपने कोई गवर्नर लग जाना था। तो बहरहाल नौकरी नौकरी होती है। ये नहीं है तो कोई और। अब देखें पीएमएस के ऊपर तो आप लोगों ने अप्लाई किया हुआ है, तो पीएमएस के ऊपर मेहनत करें। पीएमएस का जनरल नॉलेज और एसडीओ के जनरल नॉलेज में जमीन आसमान का फर्क है। पीएमएस का मैं समझता हूँ कि अब मुश्किल होता है, और एसडीओ का जो आया था जनरल नॉलेज वो थोड़ा सा आसान था। ठीक है, उसकी निस्बत। बहरहाल
آسان تو یہ بھی نہیں تھا، جس کا پاس نہیں ہوا اس کے لیے کتنا مشکل تھا. آپ لوگوں کو جناب میں یہی مشورہ دوں گا کہ آپ پی ایم ایس جنرل نالج اگر آپ کلیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے سائنس کا پورشن، ورلڈ جغرافیہ کا پورشن، ورلڈ جنرل نالج کا پورشن، کمپیوٹر کا پورشن، یہ 4 پورشن آپ بہت زبردست قسم کے کریں. اور اسی طرح پاکستان افیئر یعنی پاکستان افیئر کے اوپر یہ 4 پورشن جو ہے بہت زبردست کریں اگر آپ اس میں جو ہے 50 نمبر تک لے کے جانا چاہتے ہیں اپنے آپ کو. ٹھیک ہے، 40 نمبر لینے ضروری ہے. اور پی ایم ایس جی کے اوپر جو ہے میں ایک بہت اہم ترین مشورہ دینا چاہتا ہوں، جس طرح میں نے ایس ڈی او میں بھی دیا کہ جتنے نمبر آپ کے ٹھیک ہو جائیں نا، 40 سے اوپر آ رہے ہیں ختم، چھوڑ دیں. 40 سے اوپر کوئی بھی نہیں آ رہا، چھوڑ دیں جناب. کیونکہ آپ صرف 40 سے 50 ایم سی کیو اٹیمپٹ کریں اور ان میں سے وہی اٹیمپٹ کریں جو آپ کے بالکل ٹھیک ہوں، تو پھر جا کے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. کیونکہ میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا کہ جناب اور 50 نمبر ٹھیک ہے، اگلے 50 سارے غلط لگا دیں گے اور نیگیٹو مار کے وہ میرٹ سے آؤٹ ہو جائے گا. اس لیے جناب تمام اسٹوڈنٹ کو چاہیے کہ وہ اپنی تیاری اس کے مطابق. اب دیکھیں پی ایم اس میں آپ کو اگلے اسٹیپ میں جانے کے لیے کتنے نمبر چاہیے تھے؟ 40 ہے. اور 40 نمبر اگر آپ کے آ گئے ہیں تو بھائی آپ 40 نمبر کے بات ختم کر دیں. لیکن لوگوں نے کیا کیا نمبر میرٹ کے چکروں میں جو ہے نا سارے لگا دیے، جس کی وجہ سے وہ رہ گئے. ٹھیک ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کو مزید محنت کی ضرورت ہے. اپنے آپ کو پالش کریں، آگے لے جائیں، پیچھے نہ رہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا نام ضرور آئے گا. ٹھیک ہے جناب، تو یہ جناب ویب سائٹ چل نہیں رہی مزید، آپ کو پتہ پلانر اپڈیٹ ہو چکا ہے. پی پی ایس سی کے نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کل یا پھر پرسوں آنے کا فل امکان ہے، اور کوئی اچھی جاب آنے کا امکان بھی موجود ہے. اللہ تعالیٰ خیر کرے گا جناب. ویڈیو لائک کر لیں، چینل کے اوپر نہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری اکیڈمی کا واٹس ایپ چینل کو لازمی جو ہے فالو کر لیں. پنجاب ریونیو اتھارٹی کی جب سیٹس آئیں گی ہم اس کا سیشن تبھی سٹارٹ کریں گے. بہت سے لوگ اسٹوڈنٹ کہتے ہیں کہ سر آپ سٹارٹ کر دیں. اس کو سٹارٹ نہ کرنے کی جو وجہ یہ ہے کہ جب سیٹیں موجود ہوتی ہیں نا، پھر اس کو سیشن کو چلاتے ہوئے محنت کرتے ہوئے مطلب مزہ آتا ہے. اگر ایک سیٹ ابھی ایڈ ہی نہیں آیا اور اس کا ہم تیاری سٹارٹ کروا دیں، بعد میں وہ سیٹیں ودڈرا ہو جاتی ہیں، کوئی مسئلہ پڑ جاتا ہے، کوئی ایشو بن جاتا ہے، پھر وہ فائدہ نہیں رہتا کہ جناب والا آپ نے جو ہے کسی سے فیس لی ہو اور وہ اس کا مقصد ہی پورا نہ ہو. اس لیے تمام لوگ ویٹ کریں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جناب ہم اس کے اوپر جو ہے باقاعدہ ایک بڑا زبردست سیشن رکھیں گے. اور ہماری اکیڈمی کا واٹس ایپ چینل کا لنک بھی دیا ہوا ہے نیچے، اس کو بھی فالو کر لیں. اور یہ رزلٹ جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہ بھی جناب موجود ہے. ٹھیک ہے، اس کے اندر ایک اسٹیٹمنٹ لکھی ہوتی ہے اینڈ پہ، تو اس کے اندر انہوں نے بتا دیا جناب کہ یہ جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ کہتے ہیں جی مس صادف عائشہ ڈاٹر آف محمد اقبال، رول نمبر یہ ہے has been provisionally considered phase 2. Furthermore, any other, namely G, has been provisionally final decision of the commission inquiry proceeding against the violation of PPSC rule. انہوں نے کوئی ویلیشن کی ہوگی رول کی، مطلب ہے کہ کوئی جس طرح آپ کو پتہ ہے نقل وغیرہ یا پی پی ایس سی کی ٹرم اینڈ کنڈیشن وہ ہوتی ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے کہا جی ڈیٹیل مارکس ڈی ایم سی اویلیبل آف دوز کینڈیڈیٹ ہو qualified in the phase 1 to law and appear in remaining 2 paper of English essay after declaration of result of all 3 paper except shortlisted for interview. After declaration of the written result of the 3 paper. اچھا جی، وہ کہتے ہیں ڈی ایم سی اویلیبل فور دوز ہو qualified phase 1 paper and appeared in remaining 2 paper English essay after declaration of the written result of the. اب یہاں پہ دیکھیں جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈی ایم سی آپ کو ایشو نہیں کی جائے گی. کیوں نہیں کی جائے گی؟ کیونکہ جب تک آپ کا ایسے کا رزلٹ نہیں آئے گا. اس کے مطابق تو مجھے ہی کہہ رہے ہیں. اب لیٹ سی کہ کیا ہوتا ہے، پی پی ایس سی کو کال کر کے پتہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جناب، تو یہ جناب ہماری امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی پی پی ایس سی کے اباؤٹ، ایس ڈی او کے اباؤٹ. اگر آپ کو رزلٹ نہیں مل رہا تو نیچے ڈسکرپشن میں یہ لنک دیا ہوا ہے، اس کو فالو کریں، کلک کریں گے آپ کے سامنے رزلٹ اوپن ہو جائے گا. تھینک یو ویری مچ. رزلٹ آپ کا اس طرح جو ہے اوپن ہو گئے گا جس طرح میں نے ان کو کنورٹ کیا. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ.